अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सारी तारीफ़ें उस खुदाए बुजुर्गवार के लिए ही सदावार है जिसके कब्ज़े व कुदरत में तमाम आलमों का निज़ाम है, जिसे ना तो ऊँग है और ना ही नींद है। वही इबादत के लायक है, उसका कोई शरीक नहीं है। हज़ारों दुरूद व सलाम ख़ातिमुन नबिय्यीन ताजदारे कौनो मकां अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल व असहाब पर हो। हज़ारों दुरूद व सलाम खलीफतुल्लाह मामूर मिनल्लाह दाई इल्लल्लाह हमसरे रसूलल्लाह मुरादुल्लाह इमामुना हुजूर मीरा सैयद मोहम्मद जीवनपुरी मेहदी मौद अलैहिस्सलाम पर, आपकी आलो औलाद और असहाब पर हो। दरअसल एक मुर्तिद और उसके साथियों के वीडियोस के दो मुदल्लिल जवाब देने के बावजूद एक और वीडियो चंद दिन कबल मेरी नज़र से गुजरा है, जिसको देखने के बाद मैं ये जवाब देने पर मजबूर हुआ हूँ। माजी की वीडियोस में वाज़ेह तौर पर यह बात बताई गई है कि मजहबी किताबों की बुनियाद पर अकायद का तय्युन नहीं हो सकता। बिलखुसूस कौम महदविया में तो अकीदा सीना ब सीना तालीम से तय होता है। हम महदवियों को मुर्शिदीन इकराम से जो फैज़ मिलता है, जो तालीमात दी जाती है, वही हमारा अकीदा और कसीदा भी होता है। मगर जो लोग बुज़ुर्गों की किताबों को तनक़ीद का निशाना बनाकर अपनी बेतुकी मंतखों के ज़रिए महदवी अकायद को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वो ये बात भूल रहे हैं कि मुख्तलिफ़ मकातिब फ़िक्र की ऐसी बेशुमार किताबें हैं जिनसे नक़ाइस निकाल कर पेश किए जा सकते हैं। ये असहाब जो टुवर्ड्स इस्लाम के नाम पर अपना मनफी प्रोपेगेंडा चला रहे हैं, वो ये बात भूल रहे हैं कि जिसका हवाला वो दे रहे हैं उन किताबों को तहरीर किसने किया है। हज़रत बंदगी मीरा शाह कासिम मुज्तहिद गिरोह महदविया की किताबों पर तनक़ीद करने से कबल अगर एक बार दायरे शाह कासिम मुज्तहिद गिरोह रहमतुल्लाहि अलैह का चक्कर लगा लेते तो इन दो असहाब की यकीनन घर वापसी हो जाती। मगर अल्लाह जिसे हिदायत देना चाहे उसी को हिदायत देता है, वरना नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत इस्लाम और तबलीग दीन के बावजूद, अबू जहल के हाथों में कंकरियां कलमा पढ़ता देखने के बावजूद, चांद को उंगली का इशारा पाकर दो टुकड़ा होता देखने के बावजूद और दरख्तों का झुक झुक कर सलाम करता हुआ देखने के बावजूद, अहले मक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस कदर मजालिम नहीं ढाते जिसको देखकर इंसानियत शर्मसार हो जाए। मगर ये दो असहाब जो खुद को मेन स्ट्रीम सुन्नी कहता हुआ फ़ख्र महसूस कर रहे हैं, इस बात को अक्सर फरामोश कर रहे हैं कि हम महदवियों का अकीदा और कसीदा किताबुल्लाह और इत्तिबाए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हम कुरान शरीफ को इश्क़ नामा तसव्वुर करते हैं और बांगे दहल इस बात का इकरार करते हैं कि कुरान और मेहदी मौद अलैहिस्सलाम हमारे इमाम हैं। मेरा अब्दुल्ला और उनके उस्ताद आमिर से ये मारूज़ा है कि क्या आपने कौम महदविया के बुज़ुर्गों की तहरीर की गई किताबों का इस्लाह की गर्ज़ से मुताला किया है? क्या आप असहाब ने हमारी किताबों बताई गई एहसान की तालीम को पढ़ा है, या सिर्फ तनकीदी नज़र से उन किताब में सिर्फ उन सफ़हात की निशानदेही कर रहे हैं जिससे आपको एतराज़ है? मैं यहाँ पर हज़रत बंदगी मीरा शाह कासिम मुज्तहिद गिरोह रहमतुल्लाहि अलैह की उन किताबों की फ़हरिस्त को पेश करने जा रहा हूँ जिसे ना सिर्फ शाह कासिम मुज्तहिद गिरोह रहमतुल्लाहि अलैह ने तहरीर किए हैं, बल्कि आपके इल्म व फ़िरासत को वक्त के उलमाओं ने सरे कम तस्लीम भी किया है। लुत्फ़ुल मुसद्दिक़ीन आली वजहुल मुकल्लिबीन, अनवारुल ऐवान, जामिउल उसूल, मकतूब दरमियान फ़र्ज़ियत दुगाना लैलतुल क़द्र बाद तय्युन शब क़द्र, रिसाला दर सबूत महदवियत जो सवालात अज़ दरवेश मोहम्मद पर मुश्तमिल है, बिलक़िस्तासुल मुस्तक़ीम, मादनुल आदाब, महकमात, तकमीलुल ईमान, तस्वियतुल क़ातिमैन अलैहिस्सलाम, सोहबत सादिक़ीन, मीज़ानुल अक़ाइद, मजमुउल आयात, तस्दीक़ुल आयात, अफ़ज़लुल मौजिज़ातुल महदी, शफ़ाउल मोमिनीन, अल हुज्जता, दलीलुल अदल व फ़ज़्ल, फ़ज़ीलते फ़ज़लुल कौम, आसामियुल मुसद्दिक़ीन। ये हज़रत बंदगी मीरा शाह कासिम मुज्तहिद गिरोह रहमतुल्लाहि अलैह के वो तसानीफ़ है जो हमारे लिए ना सिर्फ एक कीमती असासा है, बल्कि हमारी आने वाली नस्लों तक ईमान की रोशनी पहुँचाने के लिए एक बेहतरीन ज़रिया है। वैसे तो जब मैंने मुर्तिद का जवाब सीरीज़ की शुरुआत की थी, अपने पहले वीडियो में ही मैंने कहा था कि ईमान और अक़ीदे का ताल्लुक़ कौमी किताबों से बिल्कुल नहीं है।
ہم مذہب ما کتاب اللہ و اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل پیرا ہیں، جو ہمارے آقا امامنا حضور میرا سید محمد جیون پوری مہدی موعود علیہ السلام کا فرمان ہے۔ ویسے تو علمی جواب ہماری قوم کے 3 فقراء پہلے ہی دے چکے ہیں، اور علمی جواب سننے کے آپ لوگ لائق بھی نہیں ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کی ساری گفتگو اور حوالوں سے یہ بات تو صاف ظاہر ہوتی ہے کہ محض اپنے احساس کمتری کو چھپانے اور اپنے آقاؤں کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے آپ لوگ آئے دن نت نئے انداز کی ویڈیوز بنا کر اپنی گمراہی کا جیتا جاگتا ثبوت دے رہے ہیں۔ میں نے ماضی میں بھی کہا تھا کہ آپ لوگوں کا حساب اس تیاگی کی طرح ہو گیا ہے جو دھوبی کا گدھا بن کر نہ گھر کا رہا اور نہ گھاٹ کا۔ خیر، تصوف کی باتیں آپ لوگوں کے سمجھ میں نہیں آئیں گی، کیونکہ آپ کے آقاؤں کی شروع سے یہ عادت رہی ہے کہ وہ تصوف کے خلاف رہے۔ اللہ کی ذات میں فنا ہونے والوں کا کیا مقام و مرتبہ ہوتا ہے، اس بات کا اندازہ لگانے کی آپ جیسے ٹوٹ پنجوں کے بس کی بات نہیں ہے، اور نہ ہی آپ کے آقاؤں کے سمجھ میں یہ باتیں آئیں گی۔ ذات حق میں فنا ہونے والوں کے تعلق سے ہمارا عقیدہ بغیر کسی پس و پیش ویسا ہی ہے جیسا باری تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، میں اس کے ہاتھ بن جاؤں گا، آنکھ بن جاؤں گا، کان بن جاؤں گا۔ خیر، اب میں یہاں پر کچھ حوالے اور کتابوں کے نام پیش کروں گا جس سے ان مرتدین کا کیا عقیدہ ہے اس پر سوال کیا جائے گا۔ تذکرۃ الاولیاء ایک کتاب ہے جس کے مصنف حضرت شیخ فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ۔ اس کتاب کے صفحے 127 پر ایک واقعہ درج ہے جس میں حضرت عتبہ بن غلام رحمۃ اللہ علیہ کے حالات و مناقب تحریر کرتے ہوئے مصنف لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ عتبہ بن غلام رحمۃ اللہ علیہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے ہمراہ پانی کے کنارے چل رہے تھے۔ اچانک پانی کے اوپر چلنا شروع کر دیے۔ یہ دیکھ کر حضرت حسن رحمۃ اللہ علیہ حیرت زدہ ہو گئے اور پوچھے کہ یہ مرتبہ آپ کو کیسے حاصل ہوا ہے؟ آپ فرماتے ہیں کہ میں وہی کرتا ہوں جو مجھے حکم ملتا ہے، وہی امور انجام دیتا ہوں جو اللہ کی منشا ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بحر تسلیم و رضا میں غرق رہتے تھے۔ اسی کتاب تذکرۃ الاولیاء میں ایک اور واقعہ درج ہے، صفحے 44 پر کہا جاتا ہے کہ حضرت ابراہیم اوہم رحمۃ اللہ علیہ جب سفر حج کے لیے روانہ ہوئے تو ہر گام پر آپ 2 رکعت نماز ادا کرتے ہیں، اور اسی طرح 14 سال بعد آپ مکہ معظمہ پہنچے۔ ہر مقام پر آپ لوگوں سے کہتے کہ لوگ تو پیدل چل کر پہنچتے ہیں، میں سر کی آنکھوں کے بل پہنچوں گا۔ جب آپ مکہ معظمہ پہنچے تو دیکھتے ہیں کہ خانہ کعبہ اپنی جگہ پر موجود نہیں ہے۔ اس تصور میں آپ آبدیدہ ہو گئے کہ شاید میری بصارت زائل ہو گئی ہے۔ غیب سے ندا آئی کہ بصارت زائل نہیں ہوئی ہے، خانہ کعبہ ایک ضعیفہ کے استقبال کے لیے گیا ہوا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو ندامت ہوئی اور گریہ کناں عرض کیا کہ یا اللہ، وہ کون ہستی ہے؟ ندا آئی کہ وہ ایک عظیم المرتبت ہستی ہے۔ چنانچہ آپ نظر اٹھا کر دیکھتے ہیں تو حضرت رابعہ بصری لاٹھی کے سہارے چلی آ رہی تھی اور خانہ کعبہ اپنی جگہ پر پہنچ گیا۔ اسی کتاب تذکرۃ الاولیاء کے صفحے نمبر 47 پر ایک اور واقعہ درج ہے۔ ایک مرتبہ جب حضرت حسن بصری اپنے چند رفقا کے ساتھ رابعہ بصری کے یہاں پہنچے تو اس وقت رابعہ بصری کے گھر پر کوئی روشنی کا انتظام نہیں تھا۔ حسن بصری کو روشنی کی ضرورت محسوس ہوئی۔ رابعہ بصری نے اپنی انگلیوں پر کچھ دم کیا، وہ ایسی روشن ہو گئی کہ پورا گھر روشن ہو گیا اور تا سحر وہ روشنی قائم رہی۔ اگر کوئی معترض یہ کہے کہ یہ بعید از قیاس ہے تو اس کا جواب یہی ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدق دل سے اطاعت کرتے ہیں انہیں اللہ کے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کا چند حصہ ضرور حاصل ہوتا ہے، اور یہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے ہی حاصل ہوتا ہے۔ جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ رویا صادقہ نبوت کے 40 حصوں میں سے ایک حصہ ہے۔ اسی کتاب تذکرۃ الاولیاء میں ایک اور واقعہ درج ہے، یہ اسی واقعے کی کڑی ہے۔ صفحہ نمبر 44 سے اس کی شروعات ہوتی ہے۔ رابعہ بصری کے استقبال میں خود خانہ کعبہ چلا آیا، یہ تو آپ نے سنا۔ اب سفر حج پر روانہ ہونے کے وقت رابعہ بصری کہتی ہے کہ اب میں کعبے کا استقبال کروں گی۔ اس کتاب کی تحریر کو ہو بہو پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔
चुनाचे शेख फरीद के कौल के मुताबिक अयाम हज के दौरान आप जंगल की तरफ गई, करवट के बल लुढ़कना शुरू करती हैं। मुकम्मल 7 साल के अरसे में आप अरफात पहुंची। वहां पर गैब से आपने आवाज़ सुनी कि इस तलब में क्या रखा है, अगर तू चाहे तो इस तजल्ली से बेनवाज हो सकती है। इरशाद हुआ कि इधर देख। राबिया बसरी जब नज़र उठाकर देखती हैं तो लहू एक बहरे बेकराम में लटका हुआ नजर आया। निदा आई कि हमारे उन अशाख की चश्म खून चका का दरिया है जो हमारी तलब में चले और पहली ही मंजिल में शिकस्ता पा होकर रह गए कि उन्हें कोई सुराग नहीं मिलता। राबिया बसरी ने अर्ज किया कि उन अशाख की एक सिफत मुझ पर जाहिर हो। ये कहते हुए उन पर एक नुस्वानी माजूरी हो गई और निदा आई कि उनका यही मुकाम है जो 7 सालों तक पहलू के बल लड़खड़ाते हैं ताकि खुदा की रसाई में एक हकीर से शय का मुशाहिदा कर सके, और जब वो कुर्ब मंजिल की रसाई कर ले तो एक हकीरी शय अलग उनके राहों की मजदूद कर सके। राबिया बसरी ने अर्ज किया कि अगर तेरी मर्जी मुझे घर में रखने की नहीं है तो मुझे वापस बसरा में ही सुकूनत इख्तियार करने की इजाज़त अता कर दे, क्योंकि मैं तेरे घर में रहने की अहल नहीं हूँ। यहाँ आने से कबल सिर्फ तमन्ना दीदार में ही मैंने ज़िंदगी बसर की है और उसकी मुझे इतनी बड़ी सज़ा मिल गई। इसके बाद राबिया बसरी बसरा वापस लौट गई और ताहयात गोशा नशीन होकर इबादत में मसरूफ़ रही। इस वाक़े से ये मालूम हुआ कि अल्लाह ताला एक वली कामिल से रास्त बात कर रहे हैं। निदा के ज़रिए उन्हें फ़क्र की अहमियत व अफादियत और हज़ीमत से वाकिफ़ करवा रहे हैं। हम महदवियों का अक़ीदा फ़क्र के मुतालिक ऐसा ही है। हम समझ सकते हैं कि एक वली कामिल की ये हालत है तो इमामुल औलिया की क्या कैफियत रही होगी। शाह निज़ाम वहदत आशाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने काबतुल्लाह को इमाम अलैहिस्सलाम का तवाफ़ करते हुए देखने की बात को बातिल अक़ीदा कहा जाता है, गलत बयानी करार देते हैं। लेकिन राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह के इस्तक़बाल में जो काबतुल्लाह अपनी जगह छोड़कर इस्तक़बाल में गया है, उसको आप क्या कहेंगे? इसकी वजाहत मोमिन से खुद साख्ता मुसलमान बनने वाले आमिर और उनके साथी अब्दुल्ला को करनी चाहिए। मैंने पहले ही आगाह किया था कि बुजुर्गों की तसानीफ और कौमी किताबों के ज़रिए ईमान और अक़ीदे का तय्युन नहीं होता है। ईमान और अक़ीदा तो वही है जो अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुरादुल्लाह मेहदी मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़रिए हम तक पहुँचाया है। मज़हब मा किताबुल्लाह व इत्तिबाए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं एक तिफ़ले मकतब हूँ, फिर भी आपको आगाह किया था कि ऐसी वीडियोज़ बनाने से गुरेज़ करें, वरना हम भी जवाब में वो तमाम हक़ाइक़ सामने लाएंगे जो अग़यार की किताबों में तहरीर किए गए हैं। मगर आप लोग इब्लीस हैं जो अपनी हरकतों से बाज नहीं आते। मजबूरन हमें दीगर मकातिब फ़िक्र की किताबों से हवाले पेश करने की ज़रूरत आन पड़ी है। किताब तज़किरतुल औलिया में अपने वक्त के मजज़ूब वली हज़रत मंसूर हल्लाज रहमतुल्लाह अलैह का एक वाक़या पेज नंबर 277 पर दर्ज किया गया है। इस वाक़े की तफसीलात में गए बगैर मैं यहाँ पर हज़रत मंसूर हल्लाज रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या पेश करूँगा, जिसमें आपको पहले क़ैद और फिर फांसी पर चढ़ाया गया। हज़रत ने अनल हक़ यानी मैं खुदा हूँ का दावा किया था। हालांकि हज़रत के इस दावे के बाद जो मुसलसल लगाए जा रहे थे, इस पर कत्ल करने के लिए हज़रत शिबली आपके पास पहुँचे तो हज़रत मंसूर हल्लाज रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैंने एक ऐसा काम कसद कर लिया है जिसकी वजह से मुझ पर दीवानगी तारी हो गई है और मैं खुद अपनी मौत को दावत दे रहा हूँ। नाजरीन और बिलखुसूस वो मोतरज़ीन जो कौम महदविया की किताबों के हवाले से हमारे अक़ीदे को बातिल करार देते हैं, वो इस वाक़े को गौर से सुने और फिर इस किताब के मौर्रिख़ और इस अक़ीदे को मानने वालों के लिए भी अपनी राय कायम करें और उनके ख़िलाफ़ भी ऐसी खुद साख्ता तहरीकें चलाएं जिसका ना तो कोई सर है और ना कोई पैर। मज़कूरा किताब के पेज नंबर 282 पर तहरीर किया गया है कि आपके इन कलिमात की वजह से बहुत से लोग बरगश्ता हो गए और खलीफा को भी आपकी जानिब से बदज़न कर दिया गया और हत्ता कि आपके अनल हक़ कहने की वजह से कुफ्र का फतवा भी जारी कर दिया गया। जब आपसे सवाल किया गया कि बंदे का दावाए खुदाई करना कुफ्र है तो आपने जवाब दिया हकीकतन हमा औसत है और तुम्हारे कौल के मुताबिक वो गुम नहीं हुआ है बल्कि हसीन गुम हो गया है और बहरे मुहित में किसी किस्म की कमी या ज़्यादती मुमकिन नहीं है।
پھر آپ کو قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ 1 سال کا عرصہ گزرا، اس کے بعد 2 افراد کو آپ کے پاس یہ کہلوا کر بھیج دیا گیا کہ انا الحق کہنا چھوڑ دو، قید سے رہا ہو جاؤ گے۔ حضرت منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں معذور ہوں۔ اس کے بعد جب حضرت منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ کو قید خانے میں ڈال دیا گیا اور لوگ آپ کو دیکھنے آئے تو دیکھتے ہیں کہ حضرت منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ قید خانے میں موجود نہیں ہے۔ دوسری شب آ کر دیکھتے ہیں تو نہ قید خانہ موجود تھا اور نہ آپ موجود تھے، اور تیسری شب دیکھتے ہیں تو دونوں موجود تھے۔ جب اس کے بارے میں آپ سے دریافت کیا گیا، پوچھا گیا، تو آپ نے فرمایا کہ پہلی شب تو میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تھا، دوسری شب حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود میرے پاس تشریف لائے تھے۔ غور کریں ناظرین، حضرت منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ کیا فرما رہے ہیں؟ دوسری شب حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود میرے پاس تشریف لائے تھے، اسی لیے قید خانہ غائب ہو گیا تھا، اور اب مجھے شریعت کی تحفظ کے لیے واپس بھیج دیا گیا ہے۔ خیر، حضرت منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ کو سولی پر لٹکا دیا گیا۔ حضرت شبلی سے منقول ہے کہ اسی رات آپ رحمۃ اللہ علیہ کی مزار پر پہنچ کر تمام رات عبادت کرتا رہا۔ صبح کے وقت مناجات میں اللہ تعالیٰ سے عرض کیا کہ یہ ایک مومن بندہ تھا، تو نے ایک ایسے عارف و محب کو جو وحدت پرست تھا ایسے عذاب میں کیوں مبتلا کیا؟ حضرت شبلی فرماتے ہیں کہ یہ دعا ابھی پوری بھی نہ ہو پائی تھی کہ مجھے اونگ آ گئی۔ میں دیکھتا ہوں کہ قیامت قائم ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے منصور کے ساتھ یہ معاملہ اس لیے پیش کیا کیونکہ وہ ہمارے راز غیروں پر ظاہر کر دیتا تھا، جو راز اسے دریائے دجلہ پر ظاہر کرنے تھے وہ دوسرے لوگوں پر برملا ظاہر کر دیتا تھا۔ دوسری شب حضرت شبلی حضرت منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ کو خواب میں دیکھتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا برتاؤ کیا ہے؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اپنی نوازش سے مجھے قصر صدق پر اتارا ہے۔ پھر حضرت شبلی فرماتے ہیں کہ ان 2 گروہوں کے ساتھ کیا معاملہ پیش آیا جس نے آپ کو اچھا اور برا کہا تھا؟ حضرت منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دونوں پر اپنی رحمت نازل فرمائی۔ ایک پر تو اس لیے کیونکہ وہ مجھ سے واقف تھے اور مجھ پر مہربانیاں کیے ہیں، اور دوسرے پر اس لیے کیونکہ وہ مجھ سے واقف نہیں تھے اور صرف خدا کے واسطے مجھ سے دشمنی کرتے تھے۔ پھر اگلی شب کسی اور نے آپ کو خواب میں دیکھا کہ میدان محشر میں کھڑے ہیں، جام ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں اور سر جسم سے غائب ہے۔ جب اس نے وجہ پوچھی تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سر قلم شدہ لوگوں کو ہی جام عنایت فرماتا ہے۔ میں نے اس واقعے کو بہت ہی اختصار کے ساتھ پیش کیا ہے تاکہ معترضین بالخصوص مومن سے خود ساختہ مسلمان بنے جناب عامر اور جناب عبداللہ کو یہ سمجھا سکوں کہ تصوف کی باتیں ہر کسی کی سمجھ میں آنے والی نہیں ہیں۔ اس کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو ایک مرشد سے جڑنا ہوگا، اور جب آپ کا رابطہ مرشد سے ہو جائے گا تو یقیناً وہ آپ کو اس حال میں ضرور لے جائیں گے جہاں سے آپ کو تصوف کو سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ آگ سے کھیلنے والوں کے ہاتھ خود جل جاتے ہیں اور وہ دوسروں کو اس کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں۔ انشاءاللہ مرتد کا جواب سیریز کی اگلی ویڈیو میں دیوبندی تبلیغی اہل حدیث کی کتابوں کے وہ حوالے پیش کروں گا جس میں نہ صرف صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کی توہین کی گئی ہے بلکہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں بھی گستاخانہ کلمات تحریر کیے گئے ہیں۔ ہم مہدوی عقیدے تصوف پر مکمل یقین رکھتے ہیں اور اس بات پر بھی ہمارا مکمل ایمان اور عقیدہ ہے جیسا کہ جبرائیل امین علیہ السلام نے غار حرا میں اقرا باسم ربی کی آیت مبارکہ کی تلاوت کے وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو سینہ بہ سینہ تعلیم دی تھی، ویسا ہی گروہ مہدویہ میں بھی سینہ بہ سینہ کی تعلیم امامنا علیہ السلام نے اپنے گروہ کو دی ہے، اور اس کا سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ ناموس اکبر جبرائیل امین علیہ السلام کی آمد کا سلسلہ پیغمبروں، نبیوں اور رسولوں تک ہی تھا، مگر احکام الہی، ندا، کشف اور الہام کے ذریعے یہ دور ولایت میں بھی جاری رہا ہے، اور صبح قیامت تک خاتم الاولیاء علیہ السلام کے گروہ میں یہ برکت قائم و دائم رہے گی۔ انشاءاللہ تعالی جلد ہی اس سیریز میں اگلے ویڈیوز بھی آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ شکریہ۔